अस्सलाम वालेकुम। अभी बस मैं कहाँ से शुरू करूं? मुझे तो इस मुल्क की अदालतों की समझ नहीं आती। इन अदालतों को इमरान खान नजर आता है, लेकिन जो इस मुल्क की तबाही में इमरान खान किरदार अदा कर रहा है, इन अदालतों को वो नजर नहीं आता। इनको 1 घंटे में इमरान खान तो चाहिए। कोर कमांडर हाउस को जला दिया गया, रेडियो पाकिस्तान पेशावर की बिल्डिंग को जला दिया गया, फौजियों के बनाए हुए बाहर इवन के पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाज तक जो लगे हैं वो तोड़ दिए। वो नजर नहीं आ रहा है, इनको नजर आ रहा है तो सिर्फ इमरान खान, कि इमरान खान को 1 घंटे में पेश करे। अदालतों को अगर इमरान खान से मिलने का इतना ही शौक है, या अदालतों के घर वालों को इमरान खान से मिलने का इतना ही शौक है, तो हुकूमत को चाहिए कि वो लिस्ट मंगवाए कौन कौन इमरान खान से मिलना चाहता है, किस जज के घर से कितने लोग जाना चाहते हैं, वहां पे ले जाएं जहां पे इमरान खान साहब मिला लें उनको, ताकि मुल्क में इंतशार पैदा ना हो। जो 1 घंटे में हुक्म कर रहे हैं कि 1 घंटे के अंदर इमरान खान को अदालत में पेश किया जाए, क्या उस 1 घंटे में वहां पे बलवाइयों को इकट्ठा किया जा रहा है, टाइम दिया जा रहा है कि वहां पे 2-4 हजार बंदा पहुंच जाए, और खुदा ना करे वहां पे बंदे पहुंच जाए और वहां पर पुलिस में और इमरान खान के हामियों में झड़प हो, लड़ाई हो, झगड़ा हो, और उसमें अगर कोई इमरान खान का नुकसान हो गया तो फिर क्या वो जिम्मेदारी इस मुल्क की अदलिया लेगी? नहीं लेगी। अगर पिछले साल मई में जो हादसा हुआ था ना, उस वक्त इन अदालतों ने सबक सीख लिया होता ना, तो इमरान खान आज ये तबाही लाता ना। लेकिन क्योंकि मोहब्बत इतनी पुख्ता है, इतनी ज्यादा है कि वो बर्दाश्त ही नहीं हो पा रहा, वो मतलब के 1 घंटे में पेश कर दें। अदालत से हिम्मत कैसी होगी? गिरफ्तार कर लिया तो कहां से गिरफ्तार करें? घर गिरफ्तार करने जाते हैं तो मैदान जंग बना दिया जाता है। आपको याद है जब गिरफ्तार करने के लिए ज़मान पार्क पुलिस गई थी तो क्या हुआ था? वहां पे कौन सी क़यामत आई थी? जाने दें, खुदा का वास्ता है, इस कौम पर रहम करें। इस कौम के पैसों से आपकी तनख्वाहें, आपके रोटी, आपका घर, आपके बच्चे, हर चीज चलती है। रहम कर दें इस मुल्क पर। तबाही और कितनी फैलाएंगे इस मुल्क की तबाही? इमरान खान की मोहब्बत में इस मुल्क का बेड़ा गर्क न करें। अदालतों से मेरे ख्याल है पाकिस्तान के हर जील शूर इंसान की यही रिक्वेस्ट है, यही अर्ज है कि हमें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इमरान रियाज, जिसे उर्फे आम में गीला तीतर कहते हैं, उसने बड़ा अहम रोल अदा किया है आज मौजूदा सिचुएशन में। ये जो आग लगी है ना पाकिस्तान में, इमरान खान के बाद इमरान रियाज का बड़ा हाथ है। उसी टाइम उसी वक्त इसको गिरफ्तार करना चाहिए था, लेकिन क्योंकि ये हस्बे आदत भागने की कोशिश कर रहा था तो इसको सियालकोट से दुबई जाते हुए गिरफ्तार किया गया है। इसने जो उभारा है आम इंसानों को, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान के फॉलोअर थे, उनको, उनके जज्बात को उभारा है और उनको बताया है जाएं कहां आग लगानी है, कैसे आग लगानी है, क्यों आग लगानी है। इवन के इसने यहां तक कह दिया कि मतलब बहुत सारे लोग एजेंसियों के मारे गए हैं, मतलब 15-20 लोग मारने की ट्वीट कर दी। देखें, आपको पता है ये ट्वीट तो झूठ करता है। अच्छा, इसके साथ साथ वो भांड मरासी आफ्ताब इकबाल ने जो बयान दिया था, उसके बाद उसको भी गिरफ्तार किया गया है। जब कोर कमांडर के घर को आग लगाई तो उसने कहा गया था कि आज मुझे लगा कि लोग अभी मरे नहीं, जिंदा हैं, बहादुर हैं। इनके अंदर के वो लोग जिले, क्योंकि इन्होंने फौजियों के घर को आग लगाई है। फौज के लोग मुखालिफ बाहर निकले हैं, अपनी फौज की जो अमलाक है उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो इसलिए उसने भी उसको बड़ा, मतलब सादे लफ्जों में तो उसने उनकी तायद की ना जी कि ठीक किया जो किया, मारो। बल्कि हो सकता है अगले लम्हे वो ये भी कहते कि फौजियों के घरों में जाओ और उनको भी जिंदा निकालो और उनके साथ भी खुदा ना खासा कुछ ऐसा करो। ऐसे लोगों को गिरफ्तार करना चाहिए। वो एक फलक जवेद नामी, पता नहीं क्या नाम है उसका, वो क्या उसका रोल है, क्या वो देती है, वो क्या वो लेती है, उसकी बहन को तो सुना गिरफ्तार कर लिया गया, उसको भी गिरफ्तार करना चाहिए। और गिरफ्तार करके उसको ना मतलब रखना चाहिए। वो क्रिमिनल जो औरतें नहीं पकड़ी होती, चोरी चकारी, उनके साथ रखना चाहिए। और मेकअप किट जो है ना, वो उससे बहुत दूर रखनी चाहिए, उसको पता लगे। और इस तरह के तमाम लोग जो सोशल मीडिया पर इस वक्त फौज और हुकूमत और पाकिस्तान के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं, लोगों के जज्बात को उभार रहे हैं, उनको तो मेरे ख्याल में जितनी जल्दी हो सके गिरफ्तार करना चाहिए। अदालतों वाली बात तो फिर देखी जाएगी, लेकिन उनको जरूर गिरफ्तार करनी चाहिए कि वो बड़ा अहम रोल अदा कर रहे हैं ये आग लगाने वालों के जज्बात उभारने में। जरूर गिरफ्तार। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इमरान रियाज, जिसे उर्फे आम में गीला तीतर कहते हैं, उसने बड़ा अहम रोल अदा किया है आज मौजूदा सिचुएशन में। ये जो आग लगी है ना पाकिस्तान में, इमरान खान के बाद इमरान रियाज का बड़ा हाथ है। उसी टाइम उसी वक्त इसको गिरफ्तार करना चाहिए था, लेकिन क्योंकि ये हस्बे आदत भागने की कोशिश कर रहा था तो इसको सियालकोट से दुबई जाते हुए गिरफ्तार किया गया है।
اس نے جو ابھارا ہے عام انسانوں کو جو پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے فالوور تھے ان کے جذبات کو ابھارا ہے اور ان کو بتایا ہے جائیں کہاں آگ لگانی ہے، کیسے آگ لگانی ہے، کیوں آگ لگانی ہے۔ ایون کہ اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ مطلب بہت سارے لوگ ایجنسیوں کے مارے گئے ہیں، مطلب 15-20 لوگ مارنے کی ٹویٹ کر دی۔ دیکھیں آپ کو پتا یہ ٹویٹ تو جھوٹ کرتا ہے۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ وہ بھانڈ مراسی آفتاب اقبال نے جو بیان دیا تھا اس کے بعد اس کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ جب کور کمانڈر کے گھر کو آگ لگائی تو اس نے کہا گیا تھا کہ آج مجھے لگا کہ لوگ ابھی مرے نہیں، زندہ ہیں، بہادر ہیں، ان کے اندر کے وہ لوگ ضلع کیونکہ انہوں نے فوجیوں کے گھر کو آگ لگائی ہے۔ فوج کے لوگ مخالف باہر نکلے ہیں، اپنی فوج کی جو املاک ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں، تو اس لیے اس نے بھی اس کو بڑا مطلب سادے لفظوں میں تو اس نے ان کی تائید کی نا جی کہ ٹھیک کیا جو کیا ہے، مارو، بلکہ ہو سکتا ہے اگلے لمحے وہ یہ بھی کہتے کہ فوجیوں کے گھروں میں جاؤ اور ان کو بھی زندہ نکالو اور ان کے ساتھ بھی خدا نہ خاصا کچھ ایسا کرو۔ ایسے لوگوں کو گرفتار کرنا چاہیے۔ وہ ایک فلک جوید نامی پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، وہ کیا اس کا رول ہے، کیا وہ دیتی ہے، وہ کیا وہ لیتی ہے، اس کی بہن کو تو سنا ہے گرفتار کر لیا گیا، اس کو بھی گرفتار کرنا چاہیے اور گرفتار کر کے اس کو نا مطلب رکھنا چاہیے۔ وہ کریمنل جو عورتیں نہیں پکڑی ہوتی چوری چکاری، ان کے ساتھ رکھنا چاہیے اور میک اپ کٹ جو ہے نا وہ اس سے بہت دور رکھنی چاہیے کہ اس کو پتہ لگے۔ اور اس طرح کے تمام لوگ جو سوشل میڈیا پر اس وقت فوج اور حکومت اور پاکستان کے خلاف نفرت پھیلا رہے ہیں، لوگوں کے جذبات کو ابھار رہے ہیں، ان کو تو میرے خیال میں جتنی جلدی ہو سکے گرفتار کرنا چاہیے۔ عدالتوں والی بات تو پھر دیکھی جائے گی، لیکن ان کو ضرور گرفتار کرنے چاہیے کہ وہ بڑا اہم رول ادا کر رہے ہیں یہ آگ لگانے والوں کے جذبات ابھارنے میں۔ ضرور گرفتار۔ السلام علیکم دوستو، عمران ریاض جسے عرف عام میں گیلا تیتر کہتے ہیں، اس نے بڑا اہم رول ادا کیا ہے آج موجودہ سچویشن میں۔ یہ جو آگ لگی ہے نا پاکستان میں، عمران خان کے بعد عمران ریاض کا بڑا ہاتھ ہے۔ اسی ٹائم اسی وقت اس کو گرفتار کرنا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ یہ حسب عادت بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا تو اس کو سیالکوٹ سے دبئی جاتے ہوئے گرفتار کیا گیا ہے۔ اس نے جو ابھارا ہے عام انسانوں کو جو پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے فالوور تھے ان کے جذبات کو ابھارا ہے اور ان کو بتایا ہے جائیں کہاں آگ لگانی ہے، کیسے آگ لگانی ہے، کیوں آگ لگانی ہے۔ ایون کہ اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ مطلب بہت سارے لوگ ایجنسیوں کے مارے گئے ہیں، مطلب 15-20 لوگ مارنے کی ٹویٹ کر دی۔ دیکھیں آپ کو پتا یہ ٹویٹ تو جھوٹ کرتا ہے۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ وہ بھانڈ مراسی آفتاب اقبال نے جو بیان دیا تھا اس کے بعد اس کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ جب کور کمانڈر کے گھر کو آگ لگائی تو اس نے کہا گیا تھا کہ آج مجھے لگا کہ لوگ ابھی مرے نہیں، زندہ ہیں، بہادر ہیں، ان کے اندر کے وہ لوگ ضلع کیونکہ انہوں نے فوجیوں کے گھر کو آگ لگائی ہے۔ فوج کے لوگ مخالف باہر نکلے ہیں، اپنی فوج کی جو املاک ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں، تو اس لیے اس نے بھی اس کو بڑا مطلب سادے لفظوں میں تو اس نے ان کی تائید کی نا جی کہ ٹھیک کیا جو کیا ہے، مارو، بلکہ ہو سکتا ہے اگلے لمحے وہ یہ بھی کہتے کہ فوجیوں کے گھروں میں جاؤ اور ان کو بھی زندہ نکالو اور ان کے ساتھ بھی خدا نہ خاصا کچھ ایسا کرو۔ ایسے لوگوں کو گرفتار کرنا چاہیے۔ وہ ایک فلک جوید نامی پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، وہ کیا اس کا رول ہے، کیا وہ دیتی ہے، وہ کیا وہ لیتی ہے، اس کی بہن کو تو سنا ہے گرفتار کر لیا گیا، اس کو بھی گرفتار کرنا چاہیے اور گرفتار کر کے اس کو نا مطلب رکھنا چاہیے۔ وہ کریمنل جو عورتیں نہیں پکڑی ہوتی چوری چکاری، ان کے ساتھ رکھنا چاہیے اور میک اپ کٹ جو ہے نا وہ اس سے بہت دور رکھنی چاہیے کہ اس کو پتہ لگے۔ اور اس طرح کے تمام لوگ جو سوشل میڈیا پر اس وقت فوج اور حکومت اور پاکستان کے خلاف نفرت پھیلا رہے ہیں، لوگوں کے جذبات کو ابھار رہے ہیں، ان کو تو میرے خیال میں جتنی جلدی ہو سکے گرفتار کرنا چاہیے۔ عدالتوں والی بات تو پھر دیکھی جائے گی، لیکن ان کو ضرور گرفتار کرنے چاہیے کہ وہ بڑا اہم رول ادا کر رہے ہیں یہ آگ لگانے والوں کے جذبات ابھارنے میں۔ ضرور گرفتار کرنا چاہیے۔